अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आप लोग सब ठीक होंगे, मैं उम्मीद करती हूँ। मैं भी ठीक हूँ, शुक्र अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। और जितने भी मेरे चाहने वाले हैं और जो न्यू सब्सक्राइबर है, उन सभी लोगों के लिए मेरे अल्लाह पाक से यही दुआ है कि आप लोगों की हर दुआ कबूल हो और अल्लाह उसे अता फ़रमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। और मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत कुछ खोया, है और कुछ बाकी है। अगर कुछ बाकी है तो वो सिर्फ़ अल्लाह की उम्मीद बाकी है। इसलिए जब भी कुछ भी उम्मीद करे तो सिर्फ़ अल्लाह से करे, तो सिर्फ़ अल्लाह से करे, क्योंकि अल्लाह ही है जो देने वाला है। इसलिए उम्मीद से ज़्यादा खुद पर यकीन करे, क्योंकि इंशाअल्लाह आने वाला कल बहुत बेहतरीन से बेहतर होता है। और ज़िंदगी में किसी के आना वो तुम्हारी किस्मत होती है। और किसी को संभाल कर रखना वो तुम्हारी अपनी हुनर होती है। इसलिए किसी भी इंसान के लिए कुछ भी करे तो पहले उससे समझने की कोशिश करे, क्योंकि कोई भी इंसान अब के दौर में विश्वास के लायक कोई होती नहीं है। विश्वास करे उससे करे जिसको देखे अपने दिल से देखने की कोशिश करे। और जहाँ तक उसे देखने से पहले अपने दिल में अल्लाह का एहसास रखे, कि ये मेरे लायक का है या नहीं है, मेरे लेवल का है या नहीं है। उसे समझने की कोशिश करे, क्योंकि इंसान की लाइफ में, दुनिया में जैसे दोस्ती रखते हैं तो दोस्ती का मर्तबा दिया गया है। अल्लाह ने फरमाया, ऐ मेरे मोहम्मद अपनी उम्मत से कह दे कि जिससे भी दोस्ती रखे उसे समझने की कोशिश करे, दिल से समझे, दिमाग से समझे। और समझने के बाद जब भी दोस्ती एक ऐसा हो कि जब भी तुम उसे याद करो परेशानियों में तो वो सामने आ जाए, और जब भी उसे तुम जिक्र करो, अपने ज़बान पर उसका नाम लो, उसका नाम का फ़क्र करो कि वो मेरा दोस्त है। वो हर वक्त, हर टाइम, हर लम्हा में, हर परेशानियों में तुम्हारी जगह आ जाए, सामने खड़ा हो जाए, उसे कहते हैं दोस्ती। और दोस्ती एक ऐसी चीज़ होती है, जब भी किसी भी आप परेशानियों में आ चुके हैं, जिसके पास से कोई समझ में नहीं आ रही, सबसे पहले तो अल्लाह को याद करे और अल्लाह से अपने आप में अल्लाह से मांग कर देखे, तो वो दोस्ती उसे कहते हैं जो तुम्हारे लिए अपने दिल का दरवाज़ा खोल देते हैं कोई भी परेशानी के वक्त में, उसे कहते हैं दोस्ती। इसलिए विश्वास किसी का भी करने से पहले अल्लाह का एहसास अपने दिल में रखे। और ऐसे भी जिस्म का हिस्सा एक दिल होता है। अगर इंसान का दिल ही जब साफ़ ना हो तो वैसा चेहरा कि जिसमें खूबसूरत बहुत है, इंसान गुमान करता है, तो वैसा गुमान या खूबसूरती किस काम की? कोई काम की नहीं। क्योंकि ऐसे भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इंसान का दौलत जो होता है वो झटका में जाते हैं, और खूबसूरती जो होती है वो एक बीमारी में खूबसूरती चली जाती है। इसलिए ना दौलत पे फ़क्र करे, ना खूबसूरती पे घमंड करे, क्योंकि तकब्बुर वो अल्लाह को नापसंद है। और घमंड, गुरूरियत जो इन सब चीज़ों से दूर रहे और अल्लाह से फ़ना मांग ले,
تو آپ کے لیے بہت بہتر سے بہترین ہوگا۔ اور جہاں بھی آپ رہیں پریشانیوں پریشان ہوں تو جہاں تک درود پڑھ لے، کیونکہ پریشان جب ہوا کرتے تھے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم تو وہ درود کو پڑھا کرتے تھے۔ اور جب بھی آپ کہیں اکیلے میں اکیلے پن بیٹھ کے محسوس کرتے ہیں تو آپ کہیں بھی کچھ بھی کوئی راستہ سمجھ میں نہیں آ رہی ہے تو آپ اس کے لیے کریں، اللہ کو یاد کریں۔ بس اللہ ہی ہے جو آپ کو وہ راستہ تک لے کے پہنچائیں گے، اس منزل تک پہنچائیں گے جو منزل کی تلاش میں آپ ہو، جو زندگی کی تلاش میں آپ ہو، جو زندگی آپ جینا چاہتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ دل کو صاف رکھیں اور ایمان کو درست رکھیں۔ ایمان درست تو سب کچھ صحیح، اور ایمان درست نہ تو کچھ بھی صحیح نہ۔ اس لیے ایمان میں آئیں، ایمان کو مکمل کریں اور ہر انسان کو سمجھنے کی کوشش کرے۔ بس پہلے اللہ کو سمجھے، اللہ کو یاد کرے، پھر اس انسان کو اس نظریے سے دیکھے تو آپ کا نظریہ بدل جائے گا دیکھنے کے لیے، کیونکہ آپ نے اللہ کو پہلے یاد کیا۔ کچھ بھی کام کرنے سے پہلے بسم اللہ کر کے ضرور کریں، کیونکہ بسم اللہ کا مرتبہ ہے کہ اللہ کے نام شروع کرتا ہوں، اللہ رحمت نازل کرنے والا ہے۔ اس کے بعد پھر آپ شکر اللہ، الحمدللہ آپ نے اللہ کا شکر ادا کیا اور اللہ کی تعریف کی ہے۔ اس لیے اس بندے کو اللہ بہت پسند کرتا ہے کہ آپ نے اللہ کو یاد کیا، اپنے دل میں اللہ کا تعریف کیا، اللہ کا شکر کیا۔ اس لیے اللہ کو یاد کرے، اللہ کا شکر کرے اور ہر جگہ میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، اے میرے محمد اپنے امت سے کہہ دے اپنی انگلی پر میرا ذکر کرے، اے میرے محمد اپنے امت سے کہہ دے کہ اپنی انگلی پر میرا ذکر کرے، کیونکہ اللہ کا ذکر کرتے ہیں تو آپ کی قبر میں روشنی ملے گی۔ نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ انسان جو بھی ہے سب کوئی پہلے اپنے سوتے جاگتے ہر وقت ہر منٹ اللہ کا ذکر کرے۔ اللہ کا ذکر کرنے سے ہی آپ کو وہ سب کچھ ملے گا جس کی آپ تلاش کرتے ہیں، جسے آپ ڈھونڈنے کی کوشش کرتے ہیں۔ آپ کہیں بھی جائیں، کچھ بھی ڈھونڈیں، کچھ بھی تلاش کریں، وہ نہیں ملے گی جب تک کہ آپ اللہ کو یاد نہ کریں گے، کیونکہ اللہ ہی ہے جو دینے والا ہے، اللہ ہی ہے جو سمجھنے والا ہے، اللہ ہی ہے جو ہر جگہ میں ہر موڑ پر آپ کو، آپ کی زندگی کو کہیں بھی کسی بھی جگہ پہ آپ پریشانیوں میں پریشان ہیں، کہیں کچھ بھی آپ کو نہیں سمجھ میں آ رہی ہے تو وہ راستہ بھی اللہ ہی دکھائیں گے، منزل تک بھی اللہ ہی پہنچائیں گے۔ بس اور آپ لوگ سب، میں بھی آپ لوگوں کو دعا میں یاد کروں، آپ لوگ بھی مجھے سب دعا میں یاد کریں اور آپ لوگ سب ٹھیک رہیں، خوش آمدید رہیں، سب بخیر، اسے آگے تک شیئر کریں اور مجھے کمنٹ کر کے ضرور سب بتائیں۔ آمین۔ اللہ حافظ۔